नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ महमूद और आज की वीडियो में आपको मैं चंद बेसिक ट्रिक्स भी बताऊँगा। अगर आप किसी के दिल में अपनी इज़्ज़त पैदा करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप जहाँ भी जाएँ आपकी इज़्ज़त हो, हर कोई आपकी बात सुने, आपकी बात माने, तो आपने इन चंद बातों पर अमल करना है और उसके साथ एक मुख्तसर सा वजीफ़ा आपने करना है। आपको इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। जहाँ आप जाएंगे आपकी इज़्ज़त की जाएगी। आपसे कोई बंदा भी ऐसी कोई बात नहीं करेगा जिससे आप हर्ट हों, और आपको ऐसा कोई मसला नहीं होगा जिसकी वजह से आपकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो। और इसके अलावा जितने भी मसाइल आपके किसी बंदे के रिलेटेड हैं, किसी बंदे के दिल में इज़्ज़त और अज़मत पैदा करने के लिए, रौब पैदा कर, इसमें सबसे पहली बात मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये बात आपके जहन में होनी चाहिए कि इज़्ज़त देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी के लिए इज़्ज़त के फ़ैसले फरमा दें, सारी दुनिया के इंसान मिलकर उसको ज़लील नहीं कर सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को ज़लील करने का फ़ैसला फरमा दे तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर उसको इज़्ज़त नहीं दे सकते। बस ये यकीन हमारे दिल में हो तो सारी दुनिया में कोई बंदा, कोई इंसान भी हमें परेशान नहीं कर सकता, कोई हमारी इज़्ज़त को, हमारी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह नहीं कर सकता। वो हमारी फैमिली में से कोई हो या आउट ऑफ फैमिली हो, किसी तरह का भी हमारा उसके साथ कोई ताल्लुक़ हो। इंशाअल्लाह इन चंद बातों पर अमल कर लें आप, और एक मुख्तसर सा वजीफ़ा मैं अभी बताऊंगा इंशाअल्लाह। तो अमल के आगाज़ में सबसे पहले हम तिलावत कुरान पाक से आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील, अलम यजअल कैदहुम फ़ी तग़लील, व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील, तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील, फजअलहुम कअस्फ़िन मअकूल। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस सूरह मुबारक को पढ़ने का और ये तिलावत का मकसद सिर्फ ये है कि कम से कम हमारी कुरान पाक की आखिरी 10 सूरतें ये हमें ज़ुबानी याद होनी चाहिए, ताकि हम हर नमाज में वही जो 2 सूरतें हमने पकड़ी होती हैं बस वही पढ़ते गए। नहीं, ऐसे नहीं करना चाहिए। कम से कम आखिरी 10 सूरतों को याद करें, हर नमाज के बाद इन सूरतों को आप पढ़ा करें। अब नेक्स्ट अमल की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहली चीज़ इसमें यह है कि आपने कभी भी किसी बंदे के बारे में, किसी ऐसे बंदे के बारे में बात नहीं करनी जो आपके पास मौजूद ना हो। गीबत छोड़ने का सबसे आसान तरीका यह है कि जो बंदा आपके पास मौजूद नहीं, आप उसकी बात करना छोड़ दें। तो फिर देखिए आप कमाल, बहुत आसान तरीका। 2 बंदे बैठे हैं, तीसरे की बात ना करें, गीबत ख़त्म हो जाएगी। अब बाज़ मस्तूरात कहती हैं कि फिर अगर ये करें, बात किसी की ना करें, तो फिर हम बात ही क्या करें। तो भाई आप क्यों बात करते हैं? आपने बात करनी है तो जन्नत जहन्नम की बात करें, आखिरत के तज़किरे करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बात करें, सहाबा की बात करें, उनकी ज़िंदगियों की बात करें। लेकिन ये तो हम कर नहीं सकते, तो फिर हम गीबतें करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज़ करते हैं, और फिर हमारी ज़िंदगियों में मसाइल पैदा होते हैं। तो सबसे पहली चीज़ गीबत छोड़ दें। दूसरी चीज़ नमाज की पाबंदी। जो बंदा नमाज नहीं पढ़ता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उस पर कोई जिम्मेदारी नहीं। सरासर जुल्म है, कुफर है, निफाक है उस शख्स का वो अमल कि जो अजान की आवाज़ सुने और मस्जिद को न जाए। और आप ख़ुद को तवज्जो करें कि अजान होते ही कितने लोग मस्जिद में जाते हैं, और ये परेशानी की बात है, फ़िक्र की बात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक बंदे को बुला रहे हैं और वो बंदा मस्जिद में नहीं जा रहा और झूठे दावे करता है कि अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, अल्लाह माफ़ करेगा। सहाबा को नहीं पता था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गफूर रहीम है, माफ़ करेंगे। वो क्यों इतने आमाल करते थे? आमाल करने हैं, लेकिन उन आमाल पर भरोसा ना हो। भरोसा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से हो कि अमाल से जन्नत में नहीं जा सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अमाल को अपनी रहमत से कबूल फरमाएंगे तो जन्नत में जाऊँगा, लेकिन अमाल तो करें। गीबत छोड़ दें, नमाज की पाबंदी करें। तीसरा काम, दरूद पाक की कसरत करें, जितना ज़्यादा दरूद पाक। एक बहुत काम की बात मैं आपको बताऊं। अगर आप किसी मजलिस में जाते हैं और वहाँ जाकर आप कोई बातचीत करते हैं और उस मजलिस में बैठे हुए आप दरूद पाक पढ़ते हैं, कोई भी दरूद पाक पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लें,
درود ابراہیمی پڑھ لیں، جو بھی درود احادیث مبارکہ میں آئے ہیں آپ ان درود پاک کو پڑھ لیجئے، اور پھر دیکھیے آپ برکت کہ انشاءاللہ آپ کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت بھی آئے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی آئے گی، اور اس مجلس میں پڑھنے کی وجہ سے سب سے بڑا فائدہ بتاؤں وہ یہ ہے کہ آپ جب اس مجلس سے اٹھ کے آئیں گے نا، منہ پہ کہتے ہیں جی بڑے پہنچے ہوئے بزرگ، آپ تو ماشاءاللہ بڑی آپ کی شان ہے اور بڑی آپ کی بات ہے جی، آپ کی بات بڑی نوٹ کی جاتی ہے، لیکن آپ کے بات کہا جاتا ہے شوخی ہی مارتا ہے، عجیب اس کی طبیعت ہے، ایسے لوگوں کو تو ہم ایسے بھی نہیں کرتے ویسے بھی نہیں کرتے، بس عجیب سی باتیں۔ تو اگر آپ درود پاک اس مجلس میں پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ ایسا کبھی نہیں ہوگا، کوئی بندہ آپ کے بارے میں آپ کے جانے کے بعد بات نہیں کرے گا، لوگوں کے دلوں میں آپ کا رعب ہوگا، آپ کی عزت ہوگی۔ اور آخری بات وہ ہے آج کا عمل، ان تینوں کے ساتھ آپ نے چھوٹا سا عمل مغرب کی نماز کے بعد کرنا ہے، محسوس ایام میں بھی اس کو کیا جا سکتا ہے، اور اس میں کوئی قید نہیں، پابندی نہیں، صرف 70 مرتبہ آپ نے یا معیذ اللہ رب العزت کا اسم مبارک ہے، اس کو مغرب کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، اور یا معیذ یا اللہ پڑھ لیں، اس سے زیادہ فائدہ ہوگا آپ کو۔ اب اس کی ترتیب کیا ہوگی؟ مغرب کی نماز کے بعد آپ جب 2 سنتیں پڑھتے ہیں تو اس کے بعد 2 نفل پڑھیں، 2 نفل آپ اوابین کی نیت سے پڑھیں، اس کے بعد پھر آپ 2 نفل پڑھیں، یہ بھی اوابین کی نیت سے، تو 2 سنتیں اور یہ 4 نفل۔ بعض علماء فرماتے ہیں یہ بھی مطلب یہ ثابت ہیں یہ چیزیں، اگر آپ الگ 6 نفل پڑھیں تو وہ بھی اوابین کے ہیں، 12 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا، 2 سنتیں اور 4 نفل مزید یہ بھی اوابین میں شامل ہوں گے اور 12 سال کی عبادت کا ثواب بھی ملے گا۔ اور یہ 4 نفل 2 سنتوں کے ساتھ پڑھنے کے بعد آپ نے یا معز یا اللہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے ذکر کرتے ہوئے۔ ذکر کیسے کرنا ہے تھوڑی دیر میرے ساتھ کیجیے، اس سے انشاءاللہ آپ کو سرور بھی آئے گا، مزہ بھی آئے گا انشاءاللہ، اور عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ بھی ہوگا۔ پھر ترتیب کیا ہوگی؟ جب آپ مغرب کی نماز کے بعد اس ذکر کو کریں گے تو ذکر کرنے کے بعد یا معز یا اللہ کا ذکر کرنے کے بعد آپ کو ذکر کے دوران اگر آپ کے دل کی کیفیت بدلے آپ نے دعا کر لینی ہے، ذکر کے دوران دل کی کیفیت بدلے آپ نے دعا کر لینی ہے، اور دعا میں اللہ رب العزت سے جس بندے کے دل میں آپ اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، جو بندہ آپ کی عزت کا دشمن ہے، آپ کے لیے نقصان کا باعث ہے، اس کے دل میں آپ اپنی عظمت محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس کو سمپل سا یہ بتائیں گے کہ اللہ رب العزت سے یہ عرض کریں گے کہ اللہ یہ بندہ ہے میرے ساتھ ایسے کر، اللہ اس کے دل میں میری محبت پیدا فرما دیں۔ شوہر کے لیے بھی کر سکتے ہیں، ساس کے لیے بھی، کسی رشتہ دار کے لیے بھی، اور کوئی اور بندہ ہے جس کے دل میں آپ اپنی عزت پیدا کرنا چاہتے ہیں، افسر ہے، حاکم ہے، کوئی آپ کا کام نہیں ہوتا، پینشن رکی ہوئی ہے، جاب نہیں لگ رہی، کوئی بھی مسئلہ آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اور ذکر شروع کرنے سے پہلے میری آخری گزارش، جس کو نہ کوئی بندہ سمجھتا ہے، ہائے اللہ جی کتنے لوگ ہیں، کتنی بہنیں ہیں جو چینج یور لائف کورس نہ کرنے کی وجہ سے اس وقت پریشان بھی ہیں، ذلیل بھی ہو رہی ہیں۔ میں کتنی دفعہ عرض کر چکا ہوں، اپنی والدہ کا نام نہ دیں، آپ پر جادو کیا جا سکتا ہے، اپنی تصویریں نہ دیں، بلیک میل کیا جا سکتا ہے۔ جو بندے آپ سے کہتے ہیں ہم آپ کا مسئلہ حل کرتے ہیں، اتنے پیسے دیں، ایسے لوگوں پر اپنی جان، اپنا مال، اپنا وقت نہ ضائع کرے خدا کے لیے، بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ اور یہ غیبت کرنا چھوڑ دیں۔ آخری بات کرتا ہوں کہ غیبت کا نقصان کیا ہو رہا ہے آج کل۔ میں جو شوہر کے لیے وظائف اپلوڈ ہوتے ہیں میں ان میں اکثر کہتا ہوں کہ اپنے شوہر کا جو بھی مسئلہ ہے صرف اللہ کو بتائیں، ماں باپ، بہن بھائی، سہیلیوں کو مت بتائیں، یہ آپ کا مسئلہ حل نہیں کر سکتے، اللہ آپ کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ لیکن باتیں کر رہی ہیں، ساس کا بتا رہی ہیں، ماں کو، بہن کو، بھائی کو، شوہر کا بتا رہی ہیں، اور موبائل میں کال ریکارڈر لگے ہوئے ہیں۔ شوہر بعد میں سن لیتا ہے میری بیوی کیا گل کھلاتی رہی ہے، بہن بھائیوں کو کیا بتا رہی ہے، اور کتنی بہنیں بتا چکی ہیں کہ ہماری کال ریکارڈر سن لی گئی، اب اس نے گھر بھیج دیا ہوا ہے، ایک طلاق دے دی، دوسری تیسری، اس طرح مسائل بن رہے ہیں۔ خدا را غیبت سے بچ جائیں اور یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، میرے ساتھ ذکر کیجئے کچھ دیر اور ویڈیو مکمل ہو جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یا معز یا اللہ، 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 یا معز یا اللہ،
یا معز یا اللہ، یا معز یا اللہ، یا معز یا اللہ، یا معز یا اللہ۔ آنکھیں بند کر کے سر کو جھکا کر بس یہ ذکر کیجیے، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اول آخر درود پاک پڑھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔